تو دیکھ تو ذرا مقطع میرا خیال ہے کچھ مچلتا ہوا ہونا چاہیے. شعر ہے کہ جی جی تو دیکھ تو ذرا میرے یہ حوصلے, واہ کیا کہنے. تو دیکھ تو ذرا میرے یہ حوصلے, مجھے ہے تجھ پہ اعتبار اب کیا تلک. بات. کیا بات ہے کیا بات. دیکھ تو ذرا میرے یہ حوصلے, مجھے ہے تجھ پہ اعتبار اب تلک. کیا بات. کہاں ہے زلف تابدار اب تلک, مجھے ہے جس کا انتظار اب تلک. میں بہت آپ کے شکریہ. حوصلوں کی داد دیتا ہوں, اور یقیناً جب آپ نے اس بات کو تحریر کیا تو ہم ایک وقفہ لیتے ہیں اور کیسر خان شہزادہ جو ہے نا اس سے استدعا کرتے ہیں کہ اس وقفے میں ہمیں ایک اچھا سا گانا جو ہے سنا دیں, کم از کم کوئی بات تو ہو. ایک گانا جو ہے نا لگا دیں گے نا جب آپ, تو ہمیں بڑا مزہ رہے گا. اس کے بعد انشاءاللہ سامعین پروگرام چلتا رہے گا. اور اب آپ ایک وقفہ لیں.
अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, FM 104.4 और मैं आप सबका अलहाज मोहम्मद बशीर शाद फिर से हाजिर हूँ। यकीनन आप जो है महसूस हो रहे होंगे कि जो शायरी की लगन इन तमाम शुरा कराम में मौजूद है वो आप तक पहुँच रही है। तो जब बारी आती है शमा पढ़ाने की तो इन्होंने कहा है कि भाई कुछ मैं भी सुनाऊँ, क्योंकि मेरी बारी आ गई है तो कुछ ना कुछ जो है होगा। तो खबर जफ़ा ये मैं सुनाने लगा हूँ आपको। इरशाद। बेहद शुक्रिया। दास्ताने अलम छिपाए रखता हूँ। क्या हुआ? दास्ताने अलम छुपाए रखता हूँ, छिपाए रखता हूँ, हर गम सीने से लगाए रखता हूँ। बहुत अच्छा, क्या बात। क्या बात, अच्छा है। दास्ताने अलम छिपाए रखता हूँ, हर गम सीने से लगाए रखता हूँ, तेरी इज्जत का भरम रखने के लिए। वाह, क्या कहने। तेरी इज्जत का भरम रखने के लिए ख्वाहिशें अपनी दबाए रखता हूँ। क्या बात। अच्छा है आलिम, माशाल्लाह, क्या शुक्रिया बात। तनहा जी, शुक्रिया जाज साहब, शहबाज साहब। वीरान गोशाए दिल के आंगन में, वीरान गोशाए दिल के आंगन में याद माजी सजाए रखता हूँ, वाह, बहुत अच्छा। क्या बात। तेरे आने की, माजी की बात है ना, तेरे आने की माहूम तमन्ना लेकर, वाह, तेरे आने की माहूम तमन्ना लेकर चश्म बेराह बिछाए रखता हूँ, क्या बात। चश्म बेराह बिछाए रखता हूँ, अच्छा है आलिम, तुम रूठते रहते हो ख्यालों में, वाह, ख्यालों में। क्या अच्छा है आलिम, तुम क्या रूठते रहते हो ख्यालों में, और मैं तुझे मनाए रखता हूँ। बनाए रखो। कहने। बहुत अच्छा क्या है। कहने। अच्छी यही मसरूफियत। खिचड़ी पकती जाए तो अच्छा है। अच्छी मसरूफियत। सामने तो जरूरत नहीं होगी कि मैं कुछ बात करूं, क्या तो कम से कम अपनी तन्हाई में, तन्हा साहब, अच्छी अपनी मसरूफियत। तन्हाई में तो मसरूफ रहना मुझे यही आता है बात ना। है, बहुत अच्छी। क्या बात। अच्छी मसरूफियत। खबरे जफा, खबरे जफा अनवान है ना। खबरे जफा उनको ही होगी, क्या कहने। खबरे जफा उनको ही। होगी, मैं तो उल्फत निभाए रखता हूँ। वाह क्या वाह बात वाह है, वाह। अच्छा है। मुझ पे जो है राइट यानी फर्ज, वो तो मैंने मुझे निभाना है ना। तो मख्ता हाजिर है शोर अकरम। जी जी इरशाद। इरशाद। जिंदगी यूं भी शाद गुजरती है, जिंदगी यूं भी शाद गुजरती है, खुद को पागल बनाए रखता हूँ, क्या तो कहने। पागल बनाए रखो। क्या कहने। तेरी इज्जत का भरम रखने के लिए ख्वाहिशें अपनी दबाए रखता हूँ। बहुत अच्छी। तो सामिन कराम, ये जो पहला दौर है ना, कौन सा दौर, वो दौर नहीं जो कि दौर दौरे पर होता है, वो बात नहीं है। तो पहला दौर जो है इसका हम ख़त्म कर रहे हैं शायरी का, और अब जो है मिनहाजुल कुरान यूनान के सदर जावेद इकबाल ऐवान की खुश दामन के इंतकाल पर पाक हेलनिक कल्चरल एंड वेलफेयर सोसाइटी यूनान, कंदील आर्ट सोसाइटी, दारुशफा क्लिनिक और हेलनिक उर्दू रेडियो एंड टीवी सर्विसेज के तमाम अरकान दिली इजहार ताज़ियत के साथ दुआ गो हैं कि मरहूमा को अल्लाह तबारक ताला जन्नत बरी में मकाम अव्वलीन अता फरमाए और लौहकीन को सब्र जमील की नेमत से माला माल करे। हिलरी क्लिंटन ये अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं भाई। तो 6 फरवरी 2011 से यूनान का दौरा कर रही हैं, जिसमें यूनान के मुआशी बहरान के मुतालिक अमरीकी सियासतदानों की तवज्जो मबजूल कराएंगी। अपने दौरा यूनान में वो हुकूमत यूनान, शर्क़ुल औसत, तुर्क यूनान, तलक़ात, मसला कब्रस, साबिक़ यूगोस्लावियन रियासत मकदोनिया के नाम के मसले के अलावा यूनान इसराइल के दरमियान बेहतर तअल्लुक़ात की फ़ज़ा को इस्तवार करने के लिए बातचीत करने के लिए वो आ रही हैं। हम जो है किस तरह भूल सकते हैं कि आपको और भी खबरें हमें देनी हैं, तो वो खबरें जहां हमारी सियासी बात होती है, जहां माशरती बात होती है, वहाँ पे मजहबी बात भी चलती है। हज़रत दाता गंज बख्श का सालाना उर्स मुबारक ज़ियाउल उम्मत फाउंडेशन ईरान के ज़ेर एहतमाम मस्जिद नूर मदीना करोपी मरकज़ में इंतहाई एहतराम से किया गया है, जिसमें नात खां हज़रात ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आज जबकि ये प्रोग्राम 3 से 4 बजे नश्र होगा, तो जामा मस्जिद मोहम्मदिया गौसिया कॉलोनौज़ में उर्स मुबारक दाता अली हजवेरी बाद अज़ नमाज मगरिब शुरू हो जाएगा। बसों के किरायों में इजाफा हो रहा है। बस कार्ड पहले 15 यूरो माहाना थे, जिसकी कीमत बढ़ाकर 20 यूरो कर दी गई है। तो 1 फरवरी से समझ लें कि ये 20 यूरो का आपको कार्ड मिलेगा। इसी तरह
دوسرے کرایوں میں بھی اضافہ ہوگا، حتیٰ کہ سفر کرنے والی اربن ٹرانسپورٹ کی ٹکٹ بھی مہنگی ہو جائے گی۔ سفر کرتے وقت یہ خیال رہے کہ بغیر ٹکٹ سفر نہ کریں، کیونکہ اب جرمانے کے علاوہ آپ کو اپنے ممالک ڈپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کی مثال چند دن پہلے میں نے آپ کو ٹی وی پہ بھی بتائی اور ریڈیو پہ بتائی کہ کس طرح ایک آدمی کو پکڑا گیا، اور جب وہ وہاں پہنچا تو انہوں نے کہا اپنا وکیل کر لیں 7 دن کے اندر اندر، یا اپنے ملک کی تیاری کر لیں، ہمیں 60 یورو جرمانے کی واپسی کا بالکل کوئی خواہش نہیں ہمیں۔ آپ نے اس ہمارے معاشرے کو گندا کیا ہے، اور چھوٹے چھوٹے جرم جو ہے وہ ان کی پیدائش میں آپ بہت بڑے جرم بھی کریں گے، لہٰذا آج ہی چھوٹے جرم جس پہ آپ نے کیے ہیں اس کی وجہ سے آپ کو اپنے معاشرے میں جانا ہوگا، نہ کہ ہمارا ملک تباہ کریں۔ تو یہ بات جو ہے جان لیں کہ چھوٹے چھوٹے جرم بھی اب یونانی حکومت برداشت نہیں کرے گی۔ یونانی میڈیکل سٹورز کی مسلسل ہڑتال عذاب بن کے رہ گئی ہے۔ حقیقت بات ہے، اکا دکا میڈیکل سٹور جو بھی کھلا ہوتا ہے اس پر لمبی لمبی قطاریں، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے راشن ڈپو کا سما بن گیا ہو۔ راشن ڈپو جانتے ہیں نا آپ؟ بالکل، میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی۔ یہ میڈیکل سٹورز ہڑتال پہ کیوں ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ پس پردہ کیا محرکات ہیں؟ اس لیے کہ حکومتی فیصلہ کہ میڈیکل سٹورز کو عام کر دیا جائے، اور سپر مارکیٹوں، بڑی بڑی دکانوں، بلکہ ہر جگہ میڈیسن عام فروختوں، اور وہاں مالکان فارمیسی کے کام کو جاننے والے ڈپلوما ہولڈرز کو کام پہ رکھیں۔ اس طرح مخصوص میڈیکل سٹورز جو ہیں جو سالہ سال سے چل رہے ہیں، اس کاروبار میں ہیں، ان کی معیشت کو یقیناً دھچکا لگے گا۔ اس وجہ سے وہ اپنے رائٹس کو منوانے کے لیے ہڑتال کر رہے ہیں، اور جب وہ ہڑتال کرتے ہیں تو اس ایریے میں ایک آدھ میڈیکل سٹور جب کھلتا ہے تو وہاں ہم نے دیکھا کہ کتنی لمبی لمبی قطاریں ہیں، اور یہ قطاریں جو ہیں کوئی گن جو ہے ضرور کھلائیں گے۔ اب آئیے، ہر روز کی بسوں، ٹرینوں اور دیگر اربن ٹرانسپورٹ کی جانب یہ مڈ ٹرم الیکشن کی طرح ہے بھائی۔ مڈ ٹرم الیکشن میں پتہ ہے نا، گورنمنٹ چلے نہ چلے وہ کہتے ہیں بیٹھ جاؤ اب ہماری باری ہے۔ ہر روز 10:30 سے لے کے 11 بجے سے اور 4 بجے تک، بلکہ 4:30 بجے تک یہ لوگ ہڑتال کر دیتے ہیں، اور بس اسٹینڈوں پر مسافروں کی بھیڑ لگی رہتی ہے۔ سردی کا عروج ہے، اور اربن ٹرانسپورٹ کے انتظار میں نزلہ، زکام، کھانسی کے علاوہ بخار سے بھی وابستگی ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ اربن ٹرانسپورٹ کے ڈرائیوروں کو کہیں بھی ڈیوٹی پر لگایا جا سکتا ہے، یہ وجہ ہے جو کہ ان کی کیٹیگری سے الگ ہے۔ اس تغیر و تبدل نے ایک الگ مسئلہ کھڑا کر رکھا ہے۔ اس بنا پر ہڑتالیں جاری و ساری ہیں، اور یہ ہڑتالیں مسلسل اسی لیے ہو رہی ہیں کہ ہر جگہ پہ ایک مصیبت جو ہے اس کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے۔ گھر میں گھستے ہی جس بات کا ہر ایک کو سامنا ہے وہ ہے بلز۔ جی، بجلی، پانی، فون اور پوری بلڈنگ کی صفائی، یہ تمام بلز ہر روز دروازہ کھولتے ہی ہمارا استقبال کرتے ہیں۔ بعض اوقات تو ایسے ہوتا ہے کہ ایک بل ادا ہوتا ہے تو دوسرے مہینے پہ چلا جاتا ہے، کیونکہ جہاں رہتے ہیں اس کا کرایہ بھی تو دینا ہوتا ہے۔ یہ روز روز کی مشکلات سے انسان گھبرا گیا ہے، اور دم بخود ہو کر ایک نئی یونین کا ممبر ہونا پسند کر رہا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ ہم تمام واجبات حکومتی اور بلز بما کرایہ ادا کرنا تو چاہتے ہیں،